अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद महमूद ताहिर और आप देख रहे हैं चैनल वीज़ावीज़। आज मैं आपको एक नुक्ता बताने जा रहा हूं जो इमिग्रेशन के हवाले से, वीज़ा के हवाले से। और वो नुक्ता ये है कि कानून को कानून से शिकस्त कैसे दी जा सकती है। रूल्स को रूल्स के तहत ही शिकस्त दी जा सकती है और आप अपना लॉस्ट जो वीज़ा है वो भी हासिल कर सकते हैं, मतलब खोया हुआ वीज़ा आप हासिल कर सकते हैं। इस सिलसिले में आपको दो इंसिडेंट बताना चाहता हूँ, एक पाकिस्तान से और एक यूके से। तो सबसे पहले मैं यूके की बात करूँगा। तो यूके में एक पाकिस्तानी था जिससे कुछ ऐसा जुर्म सरजद हो गया कि उसको 11 साल की सज़ा हो गई। और इसके अलावा जो उसके साथ मुलव्वस दीगर 8 लोग थे, उसमें से एक को बरी कर दिया गया, जबकि बाकी 7 को भी कम अज़ कम 5 साल, 7 साल, 9 साल, 10 साल इस तरह की सज़ाएं हुई। और इमिग्रेशन रूल्स के तहत और उनके कंट्री लॉ के तहत भी जब किसी बंदे को 4 साल की सज़ा होती है और अगर उसके पास इनडेफिनिट स्टे है और उसको ब्रिटिश पासपोर्ट नहीं मिला, तो उसकी इनडेफिनिट स्टे कैंसिल हो जाती है। तो इस जुर्म में मुलव्वस जो लोग थे, 8 के 8, उनमें से 4 ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर थे, एक विजिटर था और 3 जो थे वो इनडेफिनिट स्टे पे थे। तो इन सारों की सज़ाएं मुख्तलिफ थीं और कम अज़ कम सज़ा 5 साल थी। इनडेफिनिट वाले फ़ारग हो जाते हैं। विजिटर का तो कोई सीन ही नहीं है। वो तो ऑब्वियसली सज़ा के बाद डिपोर्ट। और जिनके पास इनडेफिनिट स्टे थी उनको भी कैंसिल करके स्टे उनको डिपोर्ट कर दिया गया। और ये मैं आपको कंफर्म कर दूं कि 8 के 8 लोग जो थे या 9 के 9 लोग जो थे, सब के सब ओरिजिन पाकिस्तानी थे। और उनमें से जिनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट थे उनकी सज़ाएं लंबी थी। और जब उनकी सज़ाएं ख़त्म होती हैं तो उनकी नेचुरलाइजेशन जो है, उनकी नेशनैलिटी जो है वो भी कैंसिल कर दी जाती है। इसके लिए कोई लिमिट मुकर्रर नहीं होती। दरअसल अगर कोई बंदा, कोई ऐसा क्रिमिनल जिसका ओरिजिन किसी और कंट्री का हो और वो वहाँ पे पब्लिक के लिए नुकसानदेह साबित हो, पब्लिक के लिए ख़तरनाक हो, तो उसको डिपोर्ट किया जाता है। इवन शायद आपको याद होगा कि मिस्र का एक इमाम मस्जिद था जो कि तकरीबन 25 साल से यूके में था। उसके पास ब्रिटिश पासपोर्ट था और उसको सिर्फ हेट स्पीच की बुनियाद पर उन्होंने उसकी नेचुरलाइजेशन कैंसिल कर दी और उसे डिपोर्ट कर दिया था। तो इस तरह ये जो बाकी सब के सब लोग थे, चारों जो ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर थे, सब को सब डिपोर्ट होना था और रफ्ता रफ्ता डिपोर्ट होना शुरू हो गया। उनकी नेचुरलाइजेशन छीनी जाने लगी। इन सब में जो मेन कल्प्रिट था उसका 11 साल की सज़ा थी। सबसे ज़्यादा सज़ा उसको थी जो मेन कल्प्रिट था। बाद में उसने साथ दूसरे लोगों को मिलाकर वो क्राइम किया था। तो उसको जब 11 साल हुए तो वो डिपोर्ट नहीं हुआ। चूँकि मैं उनको जानता था, उनमें से एक बंदे को जो मेन कल्प्रिट था उसको जानता था, तो मैंने सोचा कि आखिर इसकी क्या वजह है कि वो डिपोर्ट क्यों नहीं हुआ। तो बस यही खबरें आई कि उसकी ज़मानत होगी और ये और वो। मैंने कहा यार, ज़मानत भी हो सकती है और कितना अर्सा केस चलता है। वो तो वैसे भी इस तरह के केसेस को तो अगर अपील का राइट देते भी हैं तो आउट ऑफ कंट्री देते हैं कि आप पहले यहाँ से निकल जाएं, उसके बाद वहाँ जाकर आउट ऑफ कंट्री अपील करें। तो मैं इसी कश्मकश में था। मैंने ख़ुद भी बहुत सारे चैलेंजिंग केस किए हैं इमिग्रेशन के हवाले से। काफ़ी मैं तगदो में रहता हूँ, बारीक नुक्तों को भी देखता हूँ, हर पहलू को देखता हूँ। तो इसमें मुझे कुछ ऐसा समझ नहीं आ रहा था कि ऐसी कौन सी बात है, ऐसा कौन सा नुक्ता है कि जिसमें जो साथ देने वाले लोग हैं वो तो सज़ा पा चुके हैं, सज़ा तो इसने भी पाई, लेकिन वो डिपोर्ट हो गए हैं। लेकिन जो मेन कल्प्रिट है, जो इन सब का सरबराह था, जो मास्टरमाइंड था, वो डिपोर्ट क्यों नहीं हुआ। तो सिलसिला चलता रहा। फिर एक टाइम ऐसा हुआ आया कि मुझे उसकी जो मिसेस थी उनसे मुलाकात होगी। तो मैंने कहा कि आप मुझे सच सच बता दें क्या हुआ है, क्योंकि मेरी फील्ड जो है वो यही है
اور اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی. کہتے نہیں نہیں آپ گھبرائیں نہیں، صرف آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، وہاں پر تو بڑے بڑے بیرسٹرز تھے وہ بس کر گئے ہیں نا. تو اس نے کہا کہ اصل یہ کیا گیا تھا کہ جب یہ ان کا کیس ٹرائل پہ تھا اور پتہ چل رہا تھا کہ اس طرح سزائیں ہو رہی ہیں، تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بیٹے کے ذریعے ان کے بیاف پہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ اپنی کنٹری کی یعنی کہ پاکستان کی ایمبیسی میں گئے اور جا کے وہاں پہ اپلیکیشن دے دی کہ میں برٹش نیشنل ہوں اور مجھے پاکستان کی نیشنلٹی چھوڑنی ہے، مجھے پاکستان کی نیشنلٹی نہیں چاہیے. تو وہاں سے انہوں نے تھرو پراپر چینل جو تھی وہ نیشنلٹی پاکستان کی کینسل کرا دی. پاکستان کی نیشنلٹی ان کی کینسل ہو گئی تھی. جب ان کی سزا پوری ہوئی اور انہیں ڈپورٹ کرنا چاہا تو پتہ چلا کہ وہ پاکستان کے نیشنل ہی نہیں ہیں. تو ان کو کہاں ڈپورٹ کرتے؟ اب ان کے پاس نہ تو برٹش نیشنلٹی ہے اور نہ ہی پاکستانی نیشنلٹی ہے. تو ایک تھرڈ آپشن بچتا تھا اور وہ تھا اسٹیٹ لیس پرسن. تو اس وقت وہ بطور اسٹیٹ لیس پرسن وہاں پہ رہ رہے ہیں. تو یہ تو ایک نقطہ تھا جس میں قانون کو قانون سے شکست دی گئی. دوسرا ہمارے پاس ایک کیس آیا تھا کہ ایک اپلیکنٹ جس نے وزٹر ویزے کے لیے اپلائی کیا تھا تو اس نے اپنی فیک بینک اسٹیٹمنٹ لگائی تھی اور فیک بینک اسٹیٹمنٹ پر ایمبیسی نے چھان بین کی تو کہا کہ آپ کی فیک اسٹیٹمنٹ ہے، لہٰذا انہوں نے اس کو ویزا تو خیر نہیں دیا لیکن ساتھ میں اسے 10 سال کے لیے بین کر دیا. 320 جو تھا اس کو لگا دیا 7A اس کے اوپر، اور 320 لگنے سے وہ 10 سال کے لیے بین ہو گیا. مین وائل اسے اپیل کا رائٹ بھی دیا گیا تھا. وہ میرے پاس آیا، میں نے فائل کو بہت غور سے دیکھا. میں نے کہا 320 جب لگ جاتا ہے تو 10 سال کے لیے بندہ بین ہو جاتا ہے اور بین ہو گئے ہیں. لیکن ایک نقطہ مجھے نظر آیا ہے اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کا وہ کیس سالو کروں اور اس کے لیے فائٹ کروں. اس نے ڈاکومنٹ مجھے دیا اور چلا گیا. میں نے اس نقطے کو اٹھایا اور میں امیگریشن کے جج کے پاس گیا. تو امیگریشن کے جج نے کیا کیا کہ اپلیکنٹ کے حق میں فیصلہ کر دیا. 10 سال کا بین بھی ٹوٹ گیا اور وہ اس کو ویزا بھی مل گیا. اسی اپلیکیشن پہ نہ کوئی نئی فی بھی نہیں دینی پڑی، اسی فی میں اسی کا ویزا ہو گیا. تو وہ نقطہ کیا تھا؟ نقطہ یہ تھا کہ جب ایمبیسی نے اس کے ڈاکومنٹ پاسپورٹ واپس کیے اعتراض لگا کے، تو اس میں ایمبیسی کی طرف سے ایک مسٹیک یہ ہوئی کہ جب انہوں نے ڈاکومنٹ واپس کیے، اس کے دستاویزات جو تھیں جو ساتھ سپورٹنگ ڈاکومنٹ تھے پاسپورٹ کے ساتھ، اس میں وہ بینک اسٹیٹمنٹ بھی انہوں نے واپس کر دی کہ جس پہ انہوں نے اعتراض لگایا تھا. اب اوریجنل بینک اسٹیٹمنٹ واپس آ گئی تھی. اسی نقطے کو لے کر ہم نے سٹینڈ لیا اور ہم نے کہا کہ ہم نے تو کوئی بھی بینک اسٹیٹمنٹ دی ہی نہیں ہے ایمبیسی کو. ہماری جو انکم ہے وہ بہت لو ہے، اور ویسے بھی اس کے اپلیکیشن فارم میں انکم یہی لکھی ہوئی تھی 30,000 پر منتھ، یعنی کہ 1,000 روپیہ روزانے کا. تو وہ ظاہر ہے کہ اس نے کہا کہ میں بینک میں نہیں رکھ سکتا. تو میں نے تو بینک اسٹیٹمنٹ دی ہی نہیں ہے. اب ایمبیسی کے پاس کوئی ایسا ایویڈنس نہیں تھا. بے شک وہ اسکین بھی کیے تھے، انہوں نے جج کو بھیجے بھی اسکین کاپیز، لیکن جج اس سے سیٹسفائی نہیں ہوا. انہوں نے کہا جی اوریجنل بینک اسٹیٹمنٹ کہاں پہ ہے؟ تو اوریجنل چونکہ تھی ہی نہیں، تو اس لیے اس کی حق میں فیصلہ ہو گیا. تو جناب یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے ہیں جن میں آپ دیکھتے ہو کہ قانون کو قانون سے شکست دی جاتی ہے، غلطیاں ہوتی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بات کہہ دوں، بتا دوں وثوق کے ساتھ کہ بہت ساری غلطیاں ایمبیسی بھی کرتی ہے، بہت ساری غلطیاں کرتی ہے. اور یہ جان لیں کہ وہاں بھی جو بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں وہ کمپیوٹر یا فرشتے نہیں ہوتے ہیں، وہ بھی ہمارے طرح انسان ہوتے ہیں، ان سے بھی مسٹیکس ہو جاتی ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ نگہبان.